नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज़ के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम बात करेंगे कि जहांगीर तरीन की जानिब से तहरीके अदम एतमाद पर क्या बहुत बड़ा फैसला किया गया है। जहांगीर तरीन को क्या अहम तरीन पैगाम पहुंचाया गया था। एक ताकतवर जनरल की कहानी क्या है। नून लीग ने अपने कारकुनों को क्या अजीब और हंगामी हदायत जारी की हैं। वजीर आजम इमरान खान को क्या इंटेलिजेंस रिपोर्ट मिली और इस रिपोर्ट पर प्राइम मिनिस्टर ने क्या फैसला किया। हमारे जिन दोस्तों ने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे हम कहेंगे कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि उन्हें अहम मालूमात बर वक्त मिलती रहें। अब वापस आते हैं आज के मौजू पर, यानी जहांगीर तरीन की जानिब से तहरीके अदम एतमाद पर क्या बहुत बड़ा फैसला किया गया और एक ताकतवर जनरल की कहानी क्या है। सबसे पहले आपको एक ताकतवर जनरल के इशू से आगाह करते हैं। तो मामला यह है कि 7 शख्सियात को एक अहम नोयत का पैगाम भेजा गया। एक हसास नोयत का मैसेज इन 7 शख्सियात तक पहुंचाया गया और इन शख्सियात से कहा गया कि इस पैगाम के मुतल्लिक आपने किसी और से जिक्र नहीं करना। और इसी पैगाम में इन्हीं 7 शख्सियात को एक बहुत ही खतरनाक इजलास में बुलाया गया। इस इजलास का एजेंडा भी बहुत गैर मामूली, बहुत हसास और इंतहाई खतरनाक नोयत का था। इस इजलास में कौन कौन शरीक था और इसी मीटिंग में किस जनरल के मामले पर एक खौफनाक मंसूबा बना, उसकी तफसील भी आपको बताते हैं और मुख्तसरन आपको ये भी बताते हैं कि सदर आरिफ अलवी के मुआखजे के मुतल्लिक किस नोयत की खुफिया प्लानिंग की जा रही है। तो मामला यह है कि सदर का जो इलेक्टोरल कॉलेज है ये चारों सूबाई असेंबलियों, सेनेट और कौमी असेंबली पर मुश्तमिल होता है, यानी इस इलेक्टोरल कॉलेज के जरिए सदर का इंतखाब होता है। अब इस हवाले से अपोजिशन एक खतरनाक और नया प्लान तैयार कर रही है और इसी मामले पर एक तजवीज़ को फाइनलाइज भी किया गया है और वो प्लान ये है कि सदर आरिफ अलवी का मुआखजा करने की तहरीक लाई जाए और इस हवाले से एक खबर लीक भी की गई, एक खबर प्लांट करवाई गई। इस खबर के मुतल्लिक शायद सुर्खियां बनी, हेडलाइंस बनी, या आप कह सकते हैं कि जानबूझकर एक माहौल बनाया गया कि अब सदर का मुआखजा भी हो सकता है। लेकिन इसी मामले में एक ट्विस्ट भी है और वो ट्विस्ट ये है कि अपोजिशन को सिर्फ सेनेट में और सिंध असेंबली में अददी बर्तरी हासिल है। जाहिर है कि सिंध असेंबली में पीपल्स पार्टी की अददी बर्तरी है और सेनेट में अगर अपोजिशन की तमाम जो नशिस्तें हैं उनके तमाम अरकान को मिलाया जाए तो फिर थोड़ी सी बर्तरी सेनेट में अपोजिशन को हासिल है। लेकिन दूसरी जानिब कौमी असेंबली में तहरीके इंसाफ और उसके इत्तेहादियों की बर्तरी है। खैबर पख्तूनख्वा असेंबली में 2/3 से भी ज़्यादा अक्सरियत मौजूद है तहरीके इंसाफ के पास और बलूचिस्तान असेंबली में भी हुकूमत और उसकी जो इत्तेहादी जमातें हैं उनके पास एक बहुत बड़ी अक्सरियत है। इसलिए अगर सदर के खिलाफ मुआखजे की तहरीक आती भी है तो इस तहरीक को कामयाब बनवाना नामुमकिन होगा। लेकिन अपोजिशन इस वक्त एक और पुरस्कार खेल भी खेल रही है और ये जो खेल है इसी खेल के पहले हिस्से में मुस्लिम लीग नून ने अपने अरकान कौमी असेंबली को एक गैर मामूली हदायत जारी की है और मुस्लिम लीग नून की जानिब से अपने तमाम अरकान कौमी असेंबली को, यानी इनके जो 84-85 अरकान हैं इस वक्त नेशनल असेंबली में, उनको ये हदायत की गई है कि अगर इनमें से कुछ अरकान ऐसे हैं जो बैरून मुल्क मौजूद हैं तो अगले 48 घंटे में ये पाकिस्तान पहुँचें। इसके साथ साथ जो पाकिस्तान में मुकीम अरकान कौमी असेंबली हैं नून लीग के, उनसे कहा गया है कि आपने बैरून मुल्क अब नहीं जाना और अगर आपको बैरून मुल्क जाने की ज़रूरत पड़ती है तो तब भी आप पार्टी क़यादत को आगाह करेंगे और अगले 15 दिन तक आप बैरून मुल्क नहीं जा सकते। इसके साथ साथ नून लीग ने अपने अरकान कौमी असेंबली को अगले 3 दिन तक लाहौर और इस्लामाबाद में क़याम करने की हदायत भी जारी की है और ये कहा है कि आपने इस्लामाबाद और लाहौर से बाहर भी किसी और शहर नहीं जाना है। बहरहाल अब बात करते हैं कि जहांगीर खान तरीन ने तहरीके अदम एतमाद के हवाले से क्या बहुत बड़ा फैसला किया और मुख्तसरन आपको
प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के दौरा रूस की जो 3 हैरान कुन तफसीलात सामने आई हैं उनसे भी मुख्तसरन आगाह करते हैं। तो मामला यह है कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के इस तारीखी दौरे में वजीर आज़म इमरान खान 24 फरवरी को दूसरी जंग अजीम में जो फौजी हलाक हुए थे उनकी यादगार पर जाएंगे और वहां वो फूल रखेंगे। उसके बाद प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की रूसी सदर से 1-on-1 मुलाकात होगी और ये पाकिस्तान की सफारती तारीख का एक बड़ा शानदार लम्हा होगा। और खुद रूसी सदर ने प्राइम मिनिस्टर इमरान खान को रूस के दौरे की दावत दी थी। इसके अलावा प्राइम मिनिस्टर इमरान खान रूस में इस्लामी सेंटर का दौरा भी करेंगे, रूस में मुफ्ती आजम से मुलाकात भी करेंगे। जो पाकिस्तानी बिजनेसमैन हैं, इसी तरह जो रशियन बिजनेसमैन हैं, उनसे भी प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की मुलाकात तय हो चुकी है। जबकि स्ट्रीम गैस पाइपलाइन का मंसूबा जो बहुत अहमियत का हामिल है उस पर भी बात होगी और कई MOU साइन होंगे इस दौरे के दौरान। तो हर लिहाज से पाकिस्तान के लिए ये एक आप कह सकते हैं कि सफारती लिहाज से एक तारीखी दौरा साबित होगा। बहरहाल अब वापस आते हैं जहांगीर तरीन के मामले पर और एक ताकतवर जनरल और उसके मुतल्लिक होने वाले जो खतरनाक इजलास था उसकी कहानी भी आपको सुनाते हैं। अब ये जो इजलास था जिसके मुतल्लिक हमने आपको बताया कि कुछ मखसूस शख्सियात को ये मैसेजेस भिजवाए गए थे कि आपने इस इजलास में आना है और किसी और से जिक्र भी नहीं करना कि इस किस्म का कोई इजलास हो रहा है। और इस इजलास का जो एजेंडा था आप कह सकते हैं कि बड़ी हसास नोयत का एक एजेंडा था। इसी इजलास में मरियम नवाज शरीक थी, शाहिद खाकान अब्बासी शरीक थे, एहसन इकबाल शरीक थे और परवेज रशीद भी इस मीटिंग में मौजूद थे। और इस इजलास में डेलिब्रेशंस के बाद, बड़ी तफसीली बहस के बाद और मियां नवाज शरीफ से इनपुट लेने के बाद एक खतरनाक फैसला किया गया। और ये जो फैसला था इसका ताल्लुक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की मुमकिना एक्सटेंशन से भी था और नए आर्मी चीफ की तकर्री से भी था। अब आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की मुमकिना एक्सटेंशन के मुतल्लिक इस्लामाबाद में जो इक़्तिदार की राहदारियां हैं वहां बड़ी मखसूस किस्म की इतलात गर्दिश कर रही हैं। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की जो दूसरी मुद्दत मुलाजमत है वो नवंबर 2022 यानी इसी साल नवंबर में ख़त्म हो रही है। 29 नवंबर को उनका जो एक्सटेंडेड टेन्योर है वो ख़त्म हो रहा है अगर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान उनको एक्सटेंशन नहीं देते या अगर आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा खुद ये कहते हैं कि उन्होंने एक्सटेंशन नहीं लेनी। और अगर आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा को एक्सटेंशन दी भी जाती है तो मौजूदा जो कवानीन है उनके तहत उनको सिर्फ 1.25 साल की एक्सटेंशन मिल सकती है, क्योंकि आर्मी कवानीन और जो आर्मी चीफ की तकर्री के लिए जो कानून साजी की गई थी हाल ही में, जो आखिरी कानून साजी हुई थी, उसके मुताबिक किसी भी आर्मी चीफ की उम्र की ज्यादा से ज्यादा हद 64 साल तक हो सकती है। लेकिन जाहिर है कि अगर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान जनरल बाजवा को 3 साल की एक्सटेंशन देने का फैसला करें तो फिर इस कानून में तरमीम भी की जा सकती है। अब इस पूरी सिचुएशन में जब एक तरफ ये इतलात भी हैं कि जनरल बाजवा की मुमकिना तौर पर एक्सटेंशन भी हो सकती है, दूसरी जानिब ये इतलात भी हैं कि आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा अगर अपना ये टेन्योर पूरा करते हैं और रिटायर होते हैं तो फिर जाहिर है कि 5 जो मोस्ट सीनियर जनरल्स हैं उनमें से एक जनरल को प्राइम मिनिस्टर इमरान खान आर्मी चीफ बना देंगे, एक का तकर्रुर चेयरमैन ज्वाइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी के तौर पर करेंगे और 5 सीनियर जनरल्स की जो फहरिस्त है वो सामने भी आ चुकी है, जिसमें सबसे सीनियर जनरल जो हैं वो जनरल आसिम मुनीर हैं, कोर कमांड कर चुके हैं। फिर उसके बाद जनरल साहिर शमशाद मिर्जा हैं, इस वक्त रावलपिंडी के कोर कमांडर हैं, इससे पहले चीफ ऑफ जनरल स्टाफ रह चुके हैं। फिर तीसरे नंबर पर जनरल अजहर अब्बास हैं जो इस वक्त चीफ ऑफ जनरल स्टाफ हैं, इससे पहले रावलपिंडी की कोर कमांड कर चुके हैं। जनरल नोमान महमूद सीनियरिटी लिस्ट में चौथे नंबर पर हैं जो कि पेशावर की कोर कमांड कर चुके हैं। और फिर जनरल फैज हमीद जो पहले DGISI रहे और इस वक्त पेशावर की कोर कमांड कर रहे हैं और 20 नवंबर 2021 को उन्हें कोर कमांडर पेशावर तैनात किया गया था। अब चूंकि जनरल फैज हमीद भी पोटेंशली नए आर्मी चीफ बन सकते हैं अगर नए आर्मी चीफ की तकर्री का फैसला हुआ और जनरल बाजवा की एक्सटेंशन ना हुई
تو یہ جو اجلاس تھا جو کہ مریم نواز آپ کہہ سکتے ہیں جس کی صدارت کر رہی تھیں، اسی اجلاس میں باضابطہ طور پر اب یہ فیصلہ کیا گیا کہ جنرل فیض حمید کو نون لیگ کی جانب سے مسلسل ان کا نام لے کر ٹارگٹ کیا جائے گا، ان پر الزامات لگائے جائیں گے۔ یہ الزام بھی لگایا جائے گا کہ تحریک عدم اعتماد کے حوالے سے وہ جو حکومت کے ارکان پارلیمنٹ ہیں، حکومت کے اتحادی جو ارکان پارلیمنٹ ہیں اور اپوزیشن کے جو ارکان پارلیمنٹ ہیں، ان کو کالز وغیرہ بھی کروا رہے ہیں، ان پر دباؤ بھی ڈلوا رہے ہیں تاکہ یہ تحریک عدم اعتماد ناکام ہو جائے، اور پوری کوشش کی جائے گی کہ جنرل فیض حمید کو کنٹروورشل بنایا جائے، انہیں متنازع بنایا جائے، تاکہ انہیں اگلے آرمی چیف کی یہ جو ایک پوٹینشلی ان کا ایک سلاٹ بن سکتا ہے، جو ایک سینیورٹی لسٹ ہے، تو پوٹینشلی اگر وہ آرمی چیف بن سکتے ہیں تو ان کو اس فہرست سے ہر صورت نکلوایا جائے، کیونکہ نون لیگ کو کسی بھی صورت یہ سوٹ نہیں کرتا کہ جنرل فیض حمید اگلے آرمی چیف بن جائیں۔ دوسری جانب جہانگیر ترین نے تحریک عدم اعتماد کے حوالے سے ایک تہلکہ خیز فیصلہ کیا ہے، اور یہ فیصلہ ایک ایسے وقت میں سامنے آیا جب شہباز شریف اور جہانگیر ترین کی جو خفیہ ملاقات ہوئی اس کے دو نکات منظر عام پر آئے۔ ان دو نکات کے متعلق بہت بڑے بڑے دعوے کیے گئے، اور آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ یہ کہا گیا کہ یہ ملاقات ایک گیم چینجر ملاقات ثابت ہوئی، کیونکہ اس سے پہلے ایک تاثر یہ تھا کہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ جہانگیر ترین کو متحرک کر رہی ہے حکومت کے خلاف۔ اسٹیبلشمنٹ کے کہنے پر شہباز شریف اور چودھری پرویز الہی کی ملاقات ہوئی تھی، اور آخری وقت میں جو حکومت کے اتحادی ہیں وہ پرائم منسٹر عمران خان کو دھوکہ دے دیں گے اور اس تحریک عدم اعتماد کے حق میں ووٹ دے دیں گے۔ لیکن ہوا کیا؟ ہوا یہ کہ پہلے تو چودھری پرویز الہی کی جانب سے شہباز شریف کو صاف انکار ہو گیا، پھر ایک تقریب میں بڑی غیر معمولی صورتحال پیدا ہوئی، اور کوئی توقع نہیں کر رہا تھا کہ اس تقریب میں اس قسم کی صورتحال پیدا ہو سکتی ہے اور وہاں اس قسم کے کامنٹس دیے جا سکتے ہیں۔ شاید پرائم منسٹر عمران خان کے لیے بھی وہ کامنٹس جو ہیں وہ بڑے غیر متوقع تھے، کیونکہ یہ جو تقریب تھی اس میں پرائم منسٹر عمران خان خود بھی شریک تھے، ان کے ساتھ جو ان کے دیگر وزراء ہیں وہ بھی شریک تھے، اور اسی تقریب میں تحریک عدم اعتماد کے حوالے سے ایک ایسی بات ہو گئی جو سب کے لیے بڑی سرپرائزنگ تھی، اور پرائم منسٹر عمران خان کے لیے تو خوشگوار حیرت کا باعث تھی۔ اور اس تقریب میں اصل میں چودھری پرویز الہی کے بیٹے مونس الہی نے یہ کہہ دیا پرائم منسٹر عمران خان کو مخاطب کرتے ہوئے کہ ہم تحریک عدم اعتماد کے معاملے پر بالکل تحریک انصاف کے ساتھ کھڑے رہیں گے، اس معاملے پر ہم کلیئر ہیں کہ سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کہ ہم تحریک عدم اعتماد میں حکومت کے خلاف جائیں۔ اب چودھری پرویز الہی کا جو چیپٹر تھا وہ کلیئر ہو گیا، لیکن پھر ایک پراسرار معاملہ سامنے آیا کہ آصف علی زرداری کے بلوچستان اسمبلی میں کچھ لوگ تھے، ان کے توسط سے جو بلوچستان سے ارکان قومی اسمبلی ہیں ان سے رابطہ ہوا ہے، اور آصف علی زرداری کچھ لوگوں کے اوپر کام کرنے میں کامیاب ہو گئے ہیں۔ اس حوالے سے ایک پورا بیانیہ بنایا گیا، ایک نیریٹو جو ہے وہ بلڈ کیا گیا، اور یہ کہا گیا کہ کچھ لوگ ایسے ہیں جو بک چکے ہیں بلوچستان سے ارکان قومی اسمبلی، اور تحریک عدم اعتماد کے حق میں یہ لوگ ووٹ دے دیں گے، اور اس طرح ایک دعویٰ کر دیا گیا اپوزیشن کی جانب سے کہ ہمارے پاس نمبر گیم پوری ہو گئی ہے، اور جہانگیر ترین گروپ کے حوالے سے یہ کہا گیا کہ ان کے 6 ارکان ہیں قومی اسمبلی میں، یہ 6 ارکان تحریک عدم اعتماد کے حق میں ووٹ دیں گے۔ دوسری جانب بلوچستان سے کچھ ارکان ہم نے توڑ لیے ہیں، وہ بھی تحریک عدم اعتماد کے حق میں ووٹ دیں گے، اور تیسری جانب جو حکومت کے کچھ ارکان جو اس سے پہلے تحفظات ظاہر کرتے رہے ہیں جن کا تعلق جنوبی پنجاب سے ہے، وہ بھی اس تحریک عدم اعتماد کے حق میں ووٹ دے دیں گے۔ اس طرح ایک پورا ماحول بنایا گیا، لیکن اسی پوری سچویشن میں اب ایک سنسنی خیز پیش رفت ہوئی ہے، اور ایک بہت بڑا اعلان کر دیا گیا ہے باضابطہ طور پر، اور یہ اعلان جہانگیر ترین گروپ کے ترجمان کی جانب سے باقاعدہ میڈیا کو جاری کیا گیا ہے اور میڈیا پر بیان کیا گیا ہے۔ اور یہ جو اعلان کیا گیا، اس سے پہلے جہانگیر ترین گروپ کا ایک ہائی پروفائل قسم کا اجلاس ہوا تھا، اور اس اجلاس میں فیصلہ کیا جانا تھا کہ جہانگیر ترین گروپ آخر حکومت کے ساتھ ہوگا، اپوزیشن کے ساتھ ہوگا۔ جہانگیر ترین کو آخری اختیار دے دیا اس گروپ نے کہ جہانگیر ترین جو فیصلہ کریں گے پورا گروپ اسی فیصلے کو فالو کرے گا، اور اس اجلاس کے بعد
اب جہانگیر ترین نے اپنے ترجمان سے ایک بڑا اعلان کروایا ہے، اور یہ اعلان کروایا گیا ہے سعید اکبر نعمانی سے، جو کہ جہانگیر ترین کے ترجمان ہیں، اور ترجمان کا یہ کہنا ہے اب کہ ہم کبھی بھی تحریک انصاف سے الگ ہوئے ہی نہیں تھے، ہم پہلے بھی تحریک انصاف کے ساتھ کھڑے تھے، بجٹ کے موقع پر بھی تحریک انصاف کا ساتھ دیا، انتخابی اصلاحات کے بل کے موقع پر بھی تحریک انصاف کا ساتھ دیا، اس کے ساتھ ساتھ جو بھی قومی اسمبلی میں پیچیدہ مواقع آئے ہم تحریک انصاف کے ساتھ کھڑے رہے۔ تحریک انصاف ہماری پارٹی ہے، پہلے بھی ہم نے پارٹی کے ہر فیصلے کی تائید کی ہے، اور جہانگیر ترین کے جو تحفظات تھے ان کے مقدمات کے حوالے سے اس پر پرائم منسٹر عمران خان نے ہماری بات بڑے تحمل کے ساتھ سنی، اور ہم پرائم منسٹر عمران خان کے موقف سے مطمئن ہیں۔ یعنی ایک اعلان کر دیا گیا کہ ہم حکومت کے ساتھ کھڑے ہیں، جہانگیر ترین گروپ حکومت کے ساتھ کھڑا ہے۔ اس طرح جو اپوزیشن کے سارے خواب تھے جہانگیر ترین کی حمایت کے حوالے سے کہ وہ تحریک عدم اعتماد کی حمایت کریں گے، وہ سارے خواب کچل کر رہ گئے ہیں، کچلے گئے ہیں۔ اگلے پروگرام تک کے لیے خدا حافظ۔